बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान खान साहब का फिजिकल मसल मास कम हो रहा है। 3 हफ्ते के लिए इमरान खान साहब के ऊपर जुल्म किया गया। उन्हें 7/10 के चक्की के सेल में 10 दिन रखा गया। 5 दिन के लिए उनकी बिजली बंद की गई। ये कहना है इमरान खान साहब की बेन अलीमा खान साहिबा का। मजीद उन्होंने क्या कहा, इसके ऊपर बात करते हैं। नाजरीन, इमरान खान साहब की बनी गाला जायदाद की नीलामी के हवाले से जेर गर्दिश खबरें बेबुनियाद हैं। नैब जराये के मुताबिक अलकादर ट्रस्ट केस के सिलसिले में 2 बड़ी जायदादों की नीलामी का फैसला किया गया है। 248 केनाल अराजी फराह खान की मिल्कियत और 405 केनाल अराजी बैरिया टाउन की मिल्कियत के हवाले से। इसकी डिटेल्स क्या हैं, इसके ऊपर भी बात करते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद में शराब की इजाजत और मसाजिद के इन्हदाम, ये कौन सी पॉलिसी है, ये किसकी पॉलिसी है? शाफिया के क्लबों, सरकारी अस्करी अदारों के कब्जे, DHAs, बैरिया, दीगर रास्ती और जो दीगर अदारे हैं उनको कौन लगाम डालेगा, उनके ऊपर कौन हाथ डालेगा? मदनी मस्जिद जिसे मनहदम किया गया, उसके बाद आम जो पाकिस्तान की अवाम है वो सरापा एहतजाज है। इस्लामाबाद में सड़कों पर हजारों मुजाहिरीन इस वक्त मौजूद हैं। पुलिस की तरफ से गिरफ्तारियां भी हो रही हैं एक तरफ, और दूसरी तरफ मुज़ाकरात की भी बातें हो रही हैं। क्या मुज़ाकरात और गिरफ्तारियां दोनों इकट्ठी चल सकती हैं? किसी में दम है तो एक्सटेंशन को रोक कर दिखाए, ये धमकी कौन दे रहा है? इस्टेब्लिशमेंट के माउथ पीस फैसल वाडा। कल ही का बयान था, असद कैसर ने ये कहा था कि हमारी तारीखी गलती थी बाजवा को एक्सटेंशन देना, और महमूद खान अचकज़ई ने कहा था कि कोई भी जो अपॉइंटमेंट है, कोई भी जो प्रमोशन है, प्रमोशन मस्ट बी ऑन मेरिट, मेरिट के ऊपर होनी चाहिए, चाहे वो सिविलियन अदारा हो या अस्करी अदारा हो। तो उसके बाद ये एक पैगाम जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, आप समझ लें, फैसल वाडा के जरिए जो आया है, वो कह रहे हैं कि एक्सटेंशन तो होगी, किसी के बाप में हिम्मत है तो रोक कर दिखाएं। आशम डोगर APP इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी छोड़ रहे हैं। और इससे पहले कि उनके जो ट्वीट्स हैं वो भी आपके सामने रखते हैं कि वो जो है किस लेवल तक सोच रहे थे, क्या बातें कर रहे थे जब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बन रही थी। इस्टेब्लिशमेंट ने, आपको पता है कि बनाई है PP तहरीक इंसाफ के जो अहम रहनुमा हैं, उनसे जबरी तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करा ली। बहुत से लोगों को तो शामिल कर लिया और कई लोग शामिल नहीं भी हुए, लेकिन इस पार्टी का जो है वो कोई हाल, कोई इसका मुस्तकबिल नहीं है। इसके ऊपर साबिर शाकिर ने भी उनको बड़ा अच्छा जवाब दिया है, उस पर भी आती हूँ मैं। अच्छा जी, इसके अलावा जी मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से 2 हफ्ते कबल की बात है। मार्च में स्टेट बैंक के पास $15 अरब के रिजर्व थे, और उस वक्त कहा यह जा रहा था मौजूदा हुकूमत की जानिब से कि पाकिस्तान को जी डिफॉल्ट का खतरा है, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने के करीब है। लेकिन अभी कितने रिजर्व हैं? टोटल $4 अरब है। क्या अब पाकिस्तान को डिफॉल्ट का खतरा नहीं है? सबसे पहले बात करते हैं जी, अलीमा खान साहिबा ने बड़ी अहम गुफ्तगू की और उन्होंने बड़े आम इंकशाफात किए। उन्होंने कहा कि डॉक्टर फैसल जो खान साहब के वकील हैं, उन्होंने ये चीज़ नोट की है कि इमरान खान साहब के जो फिजिकल मसल मास है वो गिर रहा है, उनका वजन मुसलसल जो है वो कम हो रहा है। और उन्होंने ये कहा कि इमरान खान को मुख्तलिफ बीमारियां लग सकती हैं क्योंकि उनका जो वजन है वो मुसलसल कम हो रहा है। इमरान खान साहब मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं, ये खदशे का उन्होंने इज़हार किया है। उन्होंने कहा कि इमरान खान का शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टर से तिबी मुआयना कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी दरखास्त दे दी है, और इसमें उन्होंने कहा है कि शौकत खानम के जो डॉक्टर्स हैं उन पर मुश्तमिल एक टीम जो है वो हर माह इमरान खान साहब का तिबी मुआयना करे, और मेडिकल रिपोर्ट्स जो होंगी वो अलीमा खान साहिबा, दीगर जो खान साहब की फैमिली है उनके साथ भी वो शेयर की जानी चाहिए। बाकायदा दरखास्त जो उन्होंने दे दी है। उन्होंने मजीद कहा कि 3 हफ्ते खान साहब के ऊपर जुल्म किया गया है। 7/10 की चक्की वाला जो सेल है उसमें उनको रखा गया। 5 दिन की बिजली उनकी बंद कर दी गई थी। उनको मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, और ये सिर्फ जेल के कवानीन के खिलाफ नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा कि ये ह्यूमन राइट्स एब्यूज में आता है। और आलमी
عوامی قوانین کی بھی یہ خلاف ورزی ہے, یہ پاکستان کے نظام کے بھی خلاف ہے. ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ جو اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے, اور انہوں نے عوام سے بھی اس کے اوپر بات کی ہے کہ مطالبہ بلکہ کیا ہے کہ آپ اس کے اوپر آواز اٹھائیں. خان صاحب کو مسلسل جو ہے وہ ٹارچر کیا جا رہا ہے. اچھا, اب بیریا ٹاؤن کی نیلامی اور جو 248 کنال اراضی ہے فرح خان کی ملکیت میں اور 405 کنال ہے اراضی بیریا ٹاؤن کی, اس کی نیلامی کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے. لیکن اس سے پہلے یہ خبریں گردش کر رہی تھیں کہ بنی گالہ میں عمران خان کے گھر کی نیلامی کی جا رہی ہے, اور عوام کا بڑا غم و غصہ اس حوالے سے دیکھنے میں آ رہا تھا. لیکن نیب ذرائع نے جو ہے بتایا ہے کہ عمران خان کے گھر کی نیلامی کی جو زیر گردش خبریں ہیں وہ بے بنیاد ہے, ان میں کوئی صداقت نہیں ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بیریا ٹاؤن کی جائیدادوں کی نیلامی کی جا رہی ہے, عمران خان کی جائیدادوں کی نیلامی نہیں کی جا رہی, کیونکہ عمران خان 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سرنڈر کر چکے اور ان کی جائیدادوں کی نیلامی کے کوئی احکامات بھی موجود نہیں ہیں. نیلامی کے احکامات اشتہاری ملزمان کی حد تک ہیں. عمران خان کی کوئی جائیداد 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے میں شامل نہیں ہے. جی, اسلام آباد میں مسجد کی دوبارہ تعمیر کے لیے لوگ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ مسجد اس جگہ پر دوبارہ بنے گی. احتجاج کر رہے تھے ہزاروں لوگ, پولیس کی بھاری نفری بھی پہنچ گئی, گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ اسلام آباد انتظامیہ کا 50 مساجد ہٹانے کا فیصلہ ہے. 50 مساجد کو منہدم کیا جائے گا, گرایا جائے گا. مدنی مسجد شہید کر دی گئی ہے, لیکن اسلام آباد کلب دیکھیں آپ, گنز کلب دیکھیں, گولف کلب جیسے اشرافیہ کے ہزاروں اربوں روپے کے مراکز ہیں اور سالہ سال سے ان کو تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے. اسی طرح سے آپ ڈی ایچ ایس دیکھیں, بیریہ دیکھیں, دیگر اور رہائشی اسکیمیں ہیں, سرکاری اور عسکری ادارے ہیں, ان کو اسلام آباد کے زمینوں پر قبضے, جنگلات کو صاف کرنے, یہاں تک کہ پہاڑوں کی صفائی کی اجازت ہے. لیکن مساجد ناقابل برداشت ہیں. پہلے شافیہ کے جو کلب میں سرکاری عسکری ادارے کے قبضے ہیں, ڈی ایچ ایس ہیں, اور بیریہ اور دیگر رہائشی اسکیمیں دوسرے جو ادارے ہیں اس طرح کے, آپ ان کو تو ہاتھ لگانے کی جرت کریں, ان کو تو آپ ہاتھ لگائیں. مساجد گرانا تو آپ کے لیے بڑا آسان ہے. اسلام آباد میں شراب کی اجازت اور مساجد کے انہدام, یہ کون سی پالیسی ہے, کس کی پالیسی ہے؟ اس کے اوپر جو ہے سینیٹر مشتاق نے بھی آواز بلند کی ہے اور انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک ٹویٹ کیا ہے بڑا سخت قسم کا, اور سخت انہوں نے اس کی مخالفت کی ہے. عوامی حلقوں میں بھی شدید تشویش پائی جاتی ہے, غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے عوام کی جانب سے کہ مساجد جو ہے انہیں شہید نہیں کیا جانا چاہیے. جی, اس کے علاوہ ایک طرف مذاکرات بھی ہو رہے ہیں, جی دوسرے گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں. عوام ظاہر غم و غصے کا اظہار کری. اچھا جی, فیصل واڈا صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیس ہیں. کل اسد کیسر نے کہا تھا کہ ایکسٹینشن والا جو معاملہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک تاریخی غلطی تھی, آئندہ یہ کبھی نہیں ہو سکتا. محمود اجگزئی نے بھی کہا تھا کہ آئندہ کوئی بھی, چاہے وہ عسکری ادارہ ہو یا کوئی سویلین ادارہ ہو, پروموشن جو ہے وہ میرٹ پہ ہونی چاہیے اور ایکسٹینشن کسی کو نہیں ملنی چاہیے. تو بڑا برا لگا ہوگا ڈیفینیٹلی, بڑے صاحب کو غصہ آیا ہے, تو پھر انہوں نے جواب جو ہے وہ بھجوایا ہے. فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ ایکسٹینشن نہیں, کنٹینیوشن, تسلسل جاری رہے گا اور رہے گا. 3 دفعہ انہوں نے یہ کہا ہے جی, بلکہ انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کرم رکھے, کسی کے باپ میں دم ہے تو اس تسلسل کو روک کر دکھائے. دھمکی لگائی ہے باقاعدہ. پاکستان کی کامیابیوں کا یہ سفر جاری رہے گا. فیصل واڈا صاحب کو پاکستان کی کامیابی آمریت میں نظر آ رہی ہے, بلکہ آمریت کے بوٹوں تلے نظر آ رہی ہے, کیونکہ جمہوریت کی تو اس ملک کے اندر پامالی ہو چکی ہے. آئین, جمہوریت, پارلیمنٹ سب کچھ بے توقیر ہو چکا ہے. اس وقت کوئی حیثیت نہیں ہے کسی ادارے کی, بلکہ کل کا ہی تازہ بیان دوبارہ سے آ گیا جی کہ فیلڈ مارشل صاحب کہتے ہیں کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ ہیں اور ملک کی ترقی کا یہ سفر دونوں مل کر جاری رکھیں گے. ملک بہت ترقی کر رہا ہے, اگر اسی طرح کی ترقی رہی تو چن چن کے ایک بندہ جو ہے وہ زمین میں گاڑ دیا جائے گا. کوئی غربت, بے روزگاری کے ہاتھوں لوگ مر رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, اور کوئی جو ہے اس سرزمین بیائن میں نا انصاف ہے. لوگ تو اب اپنا حق لینے کے لیے لوگوں کی چونکہ آواز دبائی جاتی ہے, فریڈم آف سپیچ بھی نہیں ہے, کوئی سنوائی نہیں ہے عدالتوں کے اندر. عدالتیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جرگمال بنا لی گئی ہیں اور اب 27ویں آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی ہے, اور اگر 27ویں آئینی ترمیم آ جاتی ہے تو پھر آپ یقین مانیے کہ ہمیں
सांस भी घुट घुट कर इनकी मर्जी से लेना पड़ेगा। तो ये जो तरक्की का सफर है फैसल वाडा साहब की आज तक तो बिल्कुल ठीक है। शरीफ खानदान, जरदारी खानदान और हमारे जो ताकतवर हलके हैं या इनके जो खानदान है उन सब की तरक्की बहुत जबरदस्त जोर शोर से दिन रात तरक्की जारी है, लेकिन आम आदमी का बेड़ा जो है वो गर्क हो चुका है।